अस्सलाम वालेकुम। पिछले हफ्ते के दिन पेशावर में इमरान खान से मुलाकात में यूँ महसूस हुआ कि उनका गुस्सा कुछ कम हुआ है। चंद दिन पहले वो एक ऐसे पहलवान की तरह दिखाई देते थे जो अपने हरीफों से अखाड़े के बाहर भी निपटने के लिए तैयार है, मगर अब ऐसा लगता है कि वो तसादुम को हद में रखते हुए किसी हिकमत अमली की तैयारी में है। उन्हें वो धोखे याद हैं जो उन्होंने कुछ दोस्तों से खाए थे, मगर मुश्किल वक्त में बहुत से दोस्तों का साथ खड़ा रहना अब उनके हौसले का बायस है। पहले वो अपने साथियों को पसंदीदा और मजबूरी के दर्जों में रखा करते थे, अब वो अपने साथ वालों की दर्जाबंदी उनके खुलूस और मामलात को समझने की सलाहियत पर करने लगे हैं। पहले वो बोलते थे और सामने वाले सुनते थे, अब वो दूसरों की बात तवज्जो से सुनने लगे हैं, बल्कि बोलने वाले की तरफ यूं तवज्जो करते हैं जैसे हमतन गोश हो चुके हों। इख्तदार से निकलने के बाद वो अपने सियासी हरीफों को गुस्से से नाम दिया करते थे, अब नाम रखने में वो एक ख़ास तरह का मज़ा लेते हैं। पहले कुछ ख़ास मामलात में बात करते हुए उनके लहजे में हकारत नुमाया हो जाती थी, अब बात करते हैं तो हकारत की बजाय लहजा अफसोस का तासुर लिए होता है। हाँ, उनके सामने उन्हीं ख़ास मामलात के हवाले से कोई फ़िक्रा कसा जाए तो इसका खूब मज़ा लेते हैं और अपने मखसूस अंदाज में सर को बिल्कुल पीछे ले जाकर कहका लगाते हैं। पेशावर में ही ये मालूम हुआ कि इमरान खान के अलावा तहरीक इंसाफ की क़यादत हर सतह पर हुकूमत और निज़ाम के दीगर फरीकों के साथ बातचीत में मसरूफ़ है। उनकी पूरी कोशिश है कि तवील सियासी तहरीक की बजाय नए इलेक्शन के लिए रास्ता मुज़ाकरात के ज़रिए ही निकल आए। इमरान खान के एक मोतबर साथी हैत मुक़्तदरा के अहम तरीन अफराद के साथ राब्ते पैदा कर चुके हैं, जिनकी बुनियाद पर उनका दावा है कि इमरान खान थोड़ी सी लचक दिखाएं तो मामलात आगे चल सकते हैं। तहरीक इंसाफ के इन मुज़ाकरात कारों की सबसे बड़ी मुश्किल है कि इमरान खान असम्बलियाँ तोड़ने की तारीख़ का तयन किए बग़ैर किसी पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। पाकिस्तान में ताकत के सभी फरीक चाहते हैं कि पहले साबिक वज़ीर आज़म अपना लहजा और मौक़िफ़ नरम करें, मगर अब तक उन्हें मनाया नहीं जा सका। बदएतमादी की इस फ़िज़ा में एक लतीफ़ा कह लीजिए या तक़दीर की सितम ज़रीफ़ी के 25 मई के धरने पर पार्टी के कई लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात थे। इन तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जब 25 और 26 मई की दरमियानी रात इमरान खान डी चौक पहुँच गए तो पसे पर्दा बातचीत भी चल रही थी। एक साबिक वफाकी वज़ीर इस हवाले से मुतहरिक थे और उनके मुताबिक गुफ्तगू काफ़ी आगे बढ़ चुकी थी। उन्होंने हुकूमत की तरफ से बातचीत में शामिल लोगों पर दबाव डाल रखा था कि अब धरना ख़त्म नहीं होगा। हुकूमत धरने की वजह से दबाव में आकर बहुत कुछ तस्लीम करने के लिए तैयार थी, लेकिन अचानक इमरान खान ने आइंदा 6 दिन की तारीख देकर धरना ख़त्म कर दिया। बग़ैर कोई बात मनवाए धरने का इल्तवा तो हुकूमत को ऑब्वियसली सबसे बड़ी रियायत देने के मुतरादिफ था। हुकूमत पर दबाव ख़त्म हो गया, लिहाजा बातचीत जहाँ थी वहीं ख़त्म हो गई। बग़ैर किसी मुशावरत के धरना ख़त्म करने पर वो रहनुमा काफ़ी नाराज़ हुए और उन्होंने इमरान खान की सदारत में होने वाले इजलास में अपनी नाराज़गी का खूब इजहार भी किया। धरना ख़त्म करने के बारे में इमरान खान अलग वजूहात बयान करते हैं। उनका ख्याल था कि हुकूमत जमहूरी हदूद के अंदर रहते हुए धरने को रोकने की कोशिश करेगी। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर दिए जाएंगे, लेकिन ये रुकावटें हटाई जा सकती थी। जब हुकूमत की तरफ से तहरीक इंसाफ के कारकुनों को बेपनाह तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उनकी गाड़ियाँ तोड़ी जाने लगी तो कारकुनों का गुस्सा बढ़ने लगा। इसी हंगामे के दौरान सुप्रीम कोर्ट में होने वाली कार्रवाई से ये तासुर पैदा हो गया कि अब रास्ते खुल जाएंगे और तशद्दुद भी ख़त्म हो जाएगा। ये खबर जब उस कंटेनर में पहुंची जिस पर इमरान खान खुद सवार थे तो वहाँ इतनी खुशी मनाई गई कि लोग एक दूसरे को मुबारक देने लगे। शादाओं फरहां ये काफ़िला बुरहान पहुंचा तो पंजाब पुलिस ने रास्ता रोक लिया। आंसू गैस, रबड़ की गोलियां और लाठियां बरसना शुरू हुई तो तहरीक इंसाफ को अंदाज़ा हुआ कि हुकूमत ने अदालती अहकामात को हवा में उड़ा दिया है। बिला इम्तियाज़ हुकूमती तशद्दुद ने उन नौजवानों को शदीद गुस्सा दिला दिया जो इस्लामाबाद की तरफ आ रहे थे। उन नौजवानों में से चंद एक ने पिस्तौल भी अपनी जेबों में डाल लिए। जब ये काफ़िला इस्लामाबाद पहुंचा तो रावलपिंडी के बाज़ नौजवान अज़ खुद ही
اپنے لیڈر کی حفاظت کے لیے پستولیں جیب میں ڈال کر لے آئے۔ عمران خان کو اس صورتحال کا پتہ اس وقت چلا جب وہ ڈی چوک پہنچے۔ ان کا اندازہ تھا کہ پولیس دراصل نوجوانوں کو بھڑکانے کے لیے تشدد کی ہر انتہا تک جا رہی ہے۔ ایسی صورت میں کوئی ایک گولی بھی چلی تو پھر حالات کسی کے قابو میں نہیں رہیں گے۔ عمران خان بتاتے ہیں کہ ان کے سامنے دو راستے تھے۔ پہلا، ملک کو انتشار سے بچانے کے لیے واپس جانے کا، اور دوسرا، خطرہ مول لے کر وہیں جم جانے کا۔ انہوں نے پہلا راستہ اختیار کیا اور واپس چل پڑے۔ وہ بتا رہے تھے کہ انہیں 15 سال تک قائل کیا جاتا رہا کہ کراچی میں سیاست کے لیے کوئی مسلح تنظیم بنائی جائے۔ اس تجویز پر انہوں نے ہمیشہ ایک ہی جواب دیا کہ ایک بار تحریک انصاف کی طرف سے کوئی گولی چلی تو پھر یہ جماعت گولی چلانے والوں کے ہاتھ میں ہی چلی جائے گی۔ گولی چلنے کا یہی خدشہ انہیں اسلام آباد سے واپس پشاور لے گیا۔ عمران خان اپنے سیاسی حساب کتاب کے مطابق نظام پر اتنا دباؤ ڈال چکے ہیں کہ انہیں نکال کر بنائی جانے والی حکومت کچھ بھی کر لے چل نہیں سکتی۔ ان کا دعویٰ ہے کہ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی بے قدری کی بنیادی وجہ حکومت کی تبدیلی ہے، جس نے دنیا بھر میں پاکستان کے حوالے سے کمزوری کا تاثر پیدا کر دیا ہے۔ ان کے خیال میں معیشت درست کرنے کے لیے پوری آزادی کے ساتھ روس سے تیل خریدنے جیسے بنیادی نوعیت کے فیصلے کرنا پڑیں گے، جو یہ حکومت نہیں کر سکتی۔ بات عالمی سیاست کی طرف موڑی تو میں نے پوچھا، آپ نے امریکہ سے لڑائی کر ہی لی، مگر چین کے ساتھ کیوں الجھنیں پیدا کی؟ اس پر انہوں نے پوچھا، اس کی کوئی ایک مثال دیں۔ میں نے کہا، یہ کسی ایک مثال پر منحصر نہیں، مجموعی تاثر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ تاثر ایک سازش کے تحت پھیلایا گیا ہے۔ صدر شی جن پنگ نے کورونا وبا میں کمی کے بعد جو پہلی 3 ملاقاتیں کی تھیں، ان میں سے ایک میرے ساتھ بطور وزیر اعظم پاکستان ہوئی تھی۔ ابھی یہ بات چل رہی تھی کہ وہاں بیٹھے ایک سابق وفاقی وزیر نے چین اور پاکستان کے درمیان ہونے والے معاہدوں کے حوالے سے کچھ معلومات دی۔ ان کے مطابق کم از کم ان معاہدوں پر ہمیں چین سے دوبارہ بات کرنی چاہیے، کیونکہ اس طرح کے معاہدے افراد یا کمپنیوں کے فائدے میں تو ہو سکتے ہیں، ملکوں کے مفاد میں نہیں ہوتے۔ وفاقی وزیر کے چین کے ساتھ معاہدوں پر اعتراضات بڑے منطقی تھے۔ وہ بولتے رہے اور سب سنتے رہے۔ ان کی بات ختم ہوئی تو عمران خان بولے، اگر ہماری حکومت دوبارہ آتی ہے تو چین ہمارا سب سے بڑا دوست ہوگا، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ ہماری حکومت کیسے نکالی گئی ہے۔ پشاور سے واپسی پر مجھے یاد آیا کہ عمران خان کی حکومت کا بھی دوسرا سال تھا کہ مجھے مسلم لیگ نون کے ایک جید رہنما نے کہا، اب ہم عمران خان کو کام نہیں کرنے دیں گے، چاہے یہ کچھ بھی کر لیں۔ اس رہنما نے مجھے جو بتایا وہی ہوا۔ سیاسی اتحاد بننے لگے، جلسے جلوس ہونے لگے اور تحریک انصاف کی حکومت کے لیے کام کرنا مشکل تر ہوتا چلا گیا۔ عمران خان سے ملاقات کے بعد میرا تاثر یہی ہے کہ وہ بھی یہی کر رہے ہیں۔ وہ حالات یہاں تک لے آئے ہیں کہ اب وہ چاہیں خاموش رہیں یا تقریریں کریں، جلسے کریں یا نہ کریں، دھرنے دیں یا نہ دیں، ہر صورت میں کھیل ان کے ہاتھ میں آ چکا ہے۔ یہ حکومت جلسے چاہے کرتی رہے، کام نہیں کر سکتی۔ کام کے لیے اس حکومت کی سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ اس کے سیاسی جواز پر کوئی تصدیق کی مہر لگائے۔ ظاہر ہے جواز کی یہ مہر عمران خان کے پاس ہے اور وہ اس نظام کو اعتبار دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دنیا خبر کی دنیا